अरे यार, मैंने आपको कहा था कि मुझसे मुलाकात करनी हो तो बड़ी दुश्वारी उठाना पड़ती है। और आपने ये क्या किया कि दरवाज़े पे दस्तक दी और मेरे पास चले आए। चलो, अब की बार मैंने आपको माफ़ी दी, मगर फिर कभी मुझसे कुछ पूछना हो, किसी किस्म का कोई सवाल, कोई बात, तो फिर या नहीं किसी वीराने में आना। फिर मैं आपको बताऊंगा। वो इसलिए कि जो चीज़ तकलीफ़ बर्दाश्त किए बगैर मिल जाती है उसकी कोई कदर नहीं होती, और जिस चीज़ को पाने के लिए कई तकलीफ़ें बर्दाश्त करना पड़ती हैं, कई दुख झेलने पड़ते हैं, कई दर्द सहने पड़ते हैं, और ये सब करने के बाद जब वो चीज़ मिल जाती है तो फिर उससे एक पल की जुदाई भी मौत का कारण होती है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अब मैं आपको बिना कुछ पूछे बता देता हूँ। फिर कुछ पूछना हो तो फिर थोड़ी सी दुश्वारी उठा लेना, ताकि मेरी दी हुई नसीहत, बताया हुआ काम, उसको आप हमेशा संभाल कर रखें, और आपको एहसास हो कि अगर इसको हमने खो दिया तो फिर हो सकता है वो दोबारा बुजुर्ग हमें मिले या ना मिले। देखिए नाज़रीन, मेरी तरफ़ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मेरी उम्र 100 साल के लगभग है और मेरी सेहत अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने वैसी की वैसी बरकरार है। आप ये सब देखें। तो दोस्तों, मैं आपको बिना कुछ पूछे, बिना कुछ मांगे, बिना कुछ कहे अपनी तरफ से एक नायाब तोहफ़ा देना चाहता हूँ। बताना मेरा काम है, अमल करना आपका काम। देखिए दोस्तों, अल्लाह पाक रहमान बड़ा गफ़ूर और रहीम है। उसने अपनी मखलूक के लिए ये आम सी जड़ी बूटी है ना, इनमें भी शफ़ाए कामला रखी हुई है। ये जड़ी बूटी तो क्या, ये जो खाक है जिस पे हम चलते हैं, इसमें भी शफ़ाएँ रख दी हैं मेरे परवरदिगार ने। लेकिन ना तो हमें वो हकीम बताते हैं और ना ही डॉक्टर, क्योंकि अगर इस तरह हकीम साहब और डॉक्टर साहब बताने लगें तो फिर हर बंदा ही घर बैठा बिठाया लुकमान हकीम बन जाए। मैं आपको ये तोहफ़ा देता हूँ, जिस तरह मैंने आपको बताना है आपने उसी तरह इसको इस्तेमाल करना है, और इंशाअल्लाह मरते दम तक आपको मर्दानी कमज़ोरी नहीं आएगी। दोस्तों, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत नहीं, करोड़ हा नेमत है, क्योंकि पंजाबी में लोग कहते हैं ना कि अपनी जान सुखी तो फिर सारा जहान ही सुखी। और अगर अपनी जान को दुख है तो ना तो कोई बात अच्छी लगती है और ना ही कोई हंसी अच्छी लगती है। बिलाखिर हम अपनी बात को यहाँ पे छोड़ते हैं और आपको बताते हैं एक ऐसा नुस्खा जो मेरे कहने पे आपको मिलेगा और आपको इस्तेमाल करना होगा। जब आप इस्तेमाल कर लेंगे तो मरते दम तक आप मुझे हमेशा दुआ दिया करेंगे और ये कहेंगे कि वाह जी वाह, कि आपने हमको वो नुस्खा बताया है जो हमारे हकीम साहब और डॉक्टर साहब हमसे लाखों हज़ारों रुपए भी ले लेते हैं ना, तो भी नहीं बताते। बिलाखिर मैं डॉक्टर साहब और हकीम साहब का पर्दाफाश नहीं करना चाहता। मुझको ये
میرے استاد نے دیا ہے وہ بھی فی سبیل اللہ۔ اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں فی سبیل اللہ۔ بتانا میرا کام ہے، عمل کرنا آپ کا کام ہے۔ عمل سے بنتی ہے زندگی، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ تو آئیے ناظرین میں آپ کو نسخہ بتاتا ہوں۔ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے پنسار سٹور پہ جانا ہے اور یہ جو چیزیں آپ کو میں بتانے لگا ہوں آپ نے وہ لے لینی ہے اسی مقدار میں جو میں آپ کو بتاؤں گا، اور آپ نے اس کا سفوف بنا لینا ہے اور اس کو نیم گرم دودھ کے ساتھ ایک پوڑی صبح اور ایک پوڑی شام کو استعمال کرنی ہے۔ پھر آپ نے مجھ کو مرتے دم تک نیک دعائیں دینی ہیں اور مجھ کو ڈھونڈنا ہے کہ ہمیں وہ بزرگ دوبارہ مل جائے اور ہم اس سے اور اس سے پاورفل نسخہ پوچھ سکیں، مگر ہزاروں منزلیں ہوں گی، ہزاروں کارواں ہوں گے، نگاہیں ہم کو ڈھونڈے گی، نہ جانے ہم کہاں ہوں گے۔ تو آئیے ناظرین، آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے لے لینا ہے تخم خرفہ 1 تولہ، تخم ریحان 1 تولہ، تخم پیاز 1 تولہ، تخم لاجونتی 1 تولہ، موسلی سفید 1 تولہ، بامن سرخ 1 تولہ، بامن سفید 1 تولہ، گوند کتیرا 1 تولہ، گوند ککر 1 تولہ، تباشیر 1 تولہ، مستلی رومی 1 تولہ، سنگھاڑا 2 تولہ، پھلی ککر 2 تولہ، سونف 3 تولہ، کالپی مصری 12 تولہ اور دڑی برگد 12 تولہ۔ یہ تمام چیزیں آپ نے لے لینی ہیں، ان کا آپ نے سفوف بنا لینا ہے۔ سفوف بنانے کے بعد نیم گرم دودھ کے ساتھ رات کو بھی ایک پوڑی کھانا کھانے کے بعد 1 گھنٹہ بعد، اور دن کو بھی کھانا کھانے کی 1 گھنٹہ بعد نیم گرم دودھ کے ساتھ آپ نے استعمال کرنا ہے۔ میعاد ہے 30 دن، ان کو آپ نے استعمال کرنا ہے اور اس کے بعد مجھے کمنٹ میں بتانا ہے کہ آپ نے اپنی طبیعت میں کیا تبدیلی اور کیا بدلاؤ محسوس کیا ہے۔ تو میرے پیارے ناظرین، اللہ پاک نے ہم سب کو صحت جیسی انمول نعمت عطا فرمائی ہے۔ اب انسان کو بنانا یا بگاڑنا انسان کے اپنے بس کی بات ہے، کیونکہ مرتے وقت جب انسان جان بوجھ کر ایسی نعمتوں کو کھو بیٹھتا ہے تو پھر جب وہ اپنے اس غلط کام پہ پچھتاتا ہے نا، اپنی کم عقلی پہ، اپنی بے وقوفی پہ پچھتاتا ہے، تو اس وقت اس کو یہ آیت یاد آتی ہے اور وہ رو کر کہتا ہے کہ واقعی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، پاک ہے تو ذات، اللہ پاک تیرے سوا عبادت کے کوئی لائق نہیں، بلکہ میں ہی تھا اپنی جان پہ ظلم کرنے والا۔ تو پیارے ناظرین، ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو میں اور ایسے ہی پاورفل نسخے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ سب کا اور میرا اللہ پاک کا یوں ناصر ہو۔ تو اگلے ویڈیو تک اللہ حافظ۔